बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहली खबर ये है कि ज़लज़ला आ नहीं रहा बल्कि ज़लज़ला आ चुका है। क्या हुआ है इसके बारे में मैं आपको भी बताता हूँ, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि बहुत ज़्यादा मुल्क के अंदर सियासी कशमकश चल रही है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी दमादम मस्क के अंदर चल रहा है। सुप्रीम कोर्ट में आज सारा दिन क्या हुआ, मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से क्या चीज़ें चल रही हैं। पंजाब तक नून लीग महदूद होकर रह गई है। मियां नवाज शरीफ को किसने बाहर भेजा, जुबान खुल चुकी है, बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। और इसके अलावा जो गैर कानूनी तारकीन वतन है पाकिस्तान के अंदर, उनके लिए भी बहुत ही बुरी खबर आ चुकी है और उनको अल्टीमेटम की तारीख भी मंजर आम पर आ रही है। पाकिस्तान अपने असासे बेचने जा रहा है, क्या उनका फ़ायदा होगा या नुकसान। सऊदी अरब किस चीज़ के अंदर दिलचस्पी दिखा रहा है और उसके अलावा इमरान खान के बाद अब बल्ले और पार्टी के ऊपर भी बड़ा हमला होने जा रहा है। सबसे पहले बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की, जो कि लाइव समाअत हो रही है। फुल बेंच इसकी समाअत कर रहा है और आज चीफ जस्टिस मार्शाल्लाह के ऊपर बहुत ज़्यादा उन्होंने बातें की। उन्होंने कहा कि फर्द वाहिद ने मुल्क को बर्बाद किया आज तक, जो भी किया, चाहे वो मार्शाल्लाह के पीछे था या किसी और चीज़ के पीछे, और उन्होंने खुल के सबको लताड़ा। उन्होंने कहा कि जब मार्शाल्लाह होता तो आप सब लोग बस कहते हैं जी सब ठीक चल रहा है, सब ठीक चल रहा है, और जब कोई जमहूरी हुकूमत की बात करती है तो आप लोगों को आइन और कानून की बालादस्ती की बातें याद आना शुरू होती हैं। जब केस शुरू हुआ तो चीफ जस्टिस ने इस बात का इरादा किया, बल्कि उन्होंने इजहार भी किया कि आज हर हाल में हम इसको ख़त्म कर देंगे, लेकिन ये केस जो है अगले हफ्ते तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है और इसका फैसला अभी बाकी है, क्योंकि अभी तक दलाइल पूरे नहीं हुए। चीफ जस्टिस ने बड़ी कोशिश की कि जल्दी जल्दी दलाइल दे दें, बल्कि इस हद तक वो गए कि हर शख्स को जो है टीवी पे दिखने का शौक़ है और इस तरह की बातें भी उन्होंने की। लेकिन बहरहाल समाअत जो है वो आज कंप्लीट होती हुई नज़र नहीं आ रही। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से रंग बिरंगी बातें आ रही हैं और जल्द से सुनसान है। कोई खातिर ख्वार जो है लोगों में जोशो खरोश नज़र नहीं आ रहा। महंगाई की मारी अवाम और पीडीएम की 16 माह की कारकर्दगी ने जो है जनाजा निकाल के रख दिया है नून लीग की सियासत का। इस वक्त वैसे भी ऐसे लगता है कि महंगाई की वजह से मुल्क में सियासी हालात में कोई भी दिलचस्पी लेने के लिए तैयार नहीं है। डील और डील की बातें की जा रही हैं और ख्वाजा आसिफ ने ये बात बता दी है कि मियां नवाज शरीफ को एस्टेब्लिशमेंट ने बाहर भेजा। इसका मतलब ये है कि मियां नवाज शरीफ तीसरी दफ़ा फिर एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करके गए थे और अब फिर एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करके वापस आ रहे हैं। राना सनाउल्लाह कहती है कि जनाब हमारी कोई डील नहीं, हमारी कोई डील नहीं, हमने दिल में रखा हुआ है मामलात को और जब वक्त आएगा तो सबको सेटल करेंगे और फलां करेंगे और ढमका करेंगे। जबकि उनके बयानात अभी भी मंजर आम पर है कि किस तरीके से ख्वाजा आसिफ जो है वो शोर मचाते रहे कि जब तक ज़ीरो रिस्क नहीं होगा मियां नवाज शरीफ को हम जेल में एक दिन भी रखने का रिस्क नहीं ले सकते। और काफ़ी दिनों से राना सनाउल्लाह भी जो है ये कह रहे थे कि तमाम क्लियरेंस हो चुकी है, सारे मामला तय हो चुके हैं, बस अब ये डिसाइड करना है कि मियां नवाज शरीफ ने कब आना है। लेकिन बहरहाल हर बयानिया इनके गले की हड्डी बनता जा रहा है। जाहिर सी बात है जब कोई भी चीज़ सोचे समझे बगैर नज़रिया ज़रूरत का शिकार होने के बाद बनाई जाएगी तो फिर उसको डिफेंड करना भी बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक बड़ी खबर ये आई है कि जी कौमी अपेक्स कमेटी ने गैर कानूनी तारकीन वतन को 1 नवंबर तक मुल्क से चले जाने का हुक्म दिया और उसके बाद जो लोग भी मुल्क में पकड़े जाएंगे उनको ना सिर्फ डिपोर्ट किया जाएगा बल्कि पाकिस्तान में जो उनकी जायदादें हैं वो भी हुकूमत उनके ऊपर कब्जा कर लेगी या उनको जिस तरीके से भी जो भी कानूनी कार्रवाई उसके ऊपर होती है बहरहाल उनकी जायदादों के ऊपर, उनकी प्रॉपर्टीज़ के ऊपर, उनके एसेट्स के ऊपर वार होगा। और जिसके पास लाइसेंस होगा, रजिस्ट्रेशन होगी, ई वीज़ा होगा, सिर्फ उन्हीं को पाकिस्तान के अंदर रहने की इजाज़त होगी। और ये सिर्फ अफ़गानियों के लिए नहीं बल्कि तमाम तारकीन वतन के लिए है जो कि यहाँ पे आके बग़ैर पासपोर्ट के यहाँ पर और बग़ैर वीज़े के और बग़ैर लीगल स्टेटस के यहाँ पे रह रहे हैं। बहरहाल ये अच्छी चीज़ है। पीआईए को बेचने की कोशिश की जा रही है, बोलियां लगवाई जा रही हैं, कोई भी खरीदने के लिए तैयार नहीं है। और अब एक और ख़बर सामने आई है, मैंने आपको अपनी काफ़ी पहले व्लॉग्स के अंदर बता दिया था कि पाकिस्तान जो है जो हम कह रहे हैं $10 बिलियन सऊदी अरब से आएगा तो $25 बिलियन फलां से आएगा और 25 वहाँ से आएगा। तो जाहिर सी बात है उनको इन्वेस्टमेंट के लिए प्राइवेटाइजेशन की सूरत में उनको जो है
راغب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور سعودی عرب نے ریکو ڈک کے اندر اپنی دلچسپی دکھائی تھی. اب پاکستان یہ چاہ رہا ہے کہ سعودی عرب کو ایک الگ سے ایک پورا بلاک دے دیا جائے, لیکن سعودی عرب ظاہر سی بات ہے پوری دنیا کے ساتھ جو ہے عربی ڈیلیں کر رہے ہیں, تو اتنے بھولے تو وہ نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو چیز مٹی کے نیچے دبی ہوئی ہے اس کے اندر رسک بہت زیادہ ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو آپ کا اپنا شیئر ہے 51%, اس میں سے آپ ہمیں دیں ریکو ڈک کے اندر, اور جو چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں, جو سونا سامنے ہمیں نظر آ رہا ہے, اس میں سے ہمیں دیں. تو دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اگلے ایک ماہ کے اندر اندر پاکستان سعودی عرب سے کس قسم کی ڈیل کرتا ہے اور کتنے بلین ڈالر کے اندر کتنے فیصد اپنا ریکو ڈک کا شیئر سیل کرتا ہے. کہنے کی بات یہ ہے, جو سمجھ آیا ہمیں کہ جو کمپنی ہے پاکستان کے ساتھ پارٹنرشپ کے اندر, اس نے اپنا شیئر بیچنے سے انکار کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر کافی پروفٹ اور کافی ان کو مالی فائدہ نظر آ رہا ہے. لیکن بہرحال پاکستان کو اس وقت پیسے کی ضرورت ہے, اور پاکستان ایک ریاست ہے, ایک ملک ہے. پاکستان 7,96,000 کلومیٹر ایکڑ کے اوپر واقع ہے. پاکستان کے اندر اس طرح کی بہت سی ایکسپلوریشنز آ سکتی ہیں, لیکن اس وقت سب سے بڑا جو ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ 25 کروڑ عوام کو بھوکا مرنے سے اور مہنگائی سے اور ملک کو ڈوبنے سے کیسے بچایا جا سکتا ہے. اس لیے ممالک برے وقت میں اپنے اثاثوں کے سودے کرتے رہتے ہیں. اس کے ساتھ ہی آپ کو بتا دوں کہ عمران خان کی الیکشن سے پہلے ابھی تک کی جو پلاننگ چل رہی ہے اس کے مطابق ان کے باہر آنے کا کوئی چانس نہیں ہے. لیکن اب الیکشن کمیشن میں بھی درخواستیں جمع ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ جناب ان کا انتخابی نشان واپس لیا جائے, ان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹایا جائے, ان کو فلاں کیا جائے. اور اس حوالے سے جو ہے کارروائی جو ہے وہ رکھ دی گئی ہے. 10 اکتوبر تک اس کے اوپر ایک پیش رفت ہونے کا امکان ہے. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ اس وقت جو عوام کے اندر تحریک انصاف کی پینیٹریشن ہے اور جس طریقے سے دوسری سیاسی جماعتوں کو بے رخی دکھائی جا رہی ہے, عمران خان کو الیکشن میں بری طرح سے مس کیا جائے گا. جو عمران خان کا ووٹر ہے وہ آگے کیا حکمت عملی اپناتا ہے, تحریک انصاف کا سوشل میڈیا آگے کیا حکمت عملی اپناتا ہے, کیونکہ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا تو ہر شخص تک اس کے گھر میں موبائل کی صورت کے اندر پہنچا ہوا ہے, اور وہ اس کو اثر انداز بھی ہو رہا ہے ڈاکومنٹریز کی صورت میں, شارٹس کی صورت میں اور دیگر چیزوں کی. اور اس کے اندر پروپیگنڈے کا بھی واضح شعر ہے جس میں جھوٹی خبریں پلا کے جعلی ہمدردی حاصل کرنا بھی اس کے اندر شامل ہے. اب آپ کو زلزلے کی بتا دوں کہ میں نے کل ایک ویڈیو کی تھی جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کس طریقے سے جو نیدرلینڈ کا سائنٹسٹ ہے وہ اس نے پہلے ترکی کے زلزلے کے بارے میں پیشن گوئی کی تھی, اور اس نے کہا تھا کہ 3 فروری کو زلزلہ آئے گا, اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 6 فروری کو ترکی کے اندر زلزلہ آیا. اسی نے یہ پیشن گوئی کی تھی کہ 3 یعنی کہ 1 اکتوبر کو اس نے یہ پیشن گوئی کی تھی کہ اگلے 48 گھنٹے کے اندر چمن فالٹ لائن کے اوپر زلزلہ آ سکتا ہے. لیکن چمن فالٹ لائن کے اوپر تو زلزلہ نہ آیا, نیپال کے اندر جو ہے زلزلہ آ چکا ہے, اور نیپال کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ نیپال میں اس کا جو شدت تھی ریکٹر سکیل کے اوپر وہ 6.2 جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی, اور 2 جھٹکے لگے. پہلا جھٹکا چھوٹا تھا 4.6 کا تھا, جو اگلا جھٹکا تھا وہ 6.2 ریکٹر سکیل کا تھا. جبکہ بھارتی ریاست میگھالیہ میں بھی 5.2 شدت کے زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. بہت خوف و ہراس کا عالم تھا وہاں پہ, اور یہ پہاڑیوں میں تھا, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو اس کا مرکز تھا یہ تقریباً زمین سے 10 کلومیٹر نیچے تھا, اور ابھی تک کسی بھی قسم کے جانی نقصان کی کوئی خبر نہیں آئی. تو جو لوگ یہ ڈر رہے تھے کہ پاکستان کے اندر زلزلہ آ سکتا ہے چمن فالٹ لائن کے اوپر, اور الیکٹرو میگنیٹک ویوز دیکھی گئی ہیں, نیچے لرزش دیکھی گئی ہے, تو اس حوالے سے کل محکمہ موسمیات کی بھی ایک خبر آئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ کم سے کم 100 سال لگتے ہیں کسی بھی ایک جگہ پہ جب زلزلہ آتا ہے. تو اس کے بعد تو 1935 میں کوئٹہ کے اندر زلزلہ آیا تھا, تو ظاہر سی بات ہے ابھی 11 سال باقی ہے. باہر اللہ تعالیٰ سب کے اوپر اپنا رحم کرے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, آئندہ تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.